अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू बकर ऑनलाइन कुरान अकेडमी के चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल पर 9 सिपारे मुकम्मल हो चुके हैं। आप देख रहे हैं मैंने पारा नंबर 9 का आखिरी सबक निकाला हुआ है और आखिरी सबक के डिस्क्रिप्शन के अंदर ये जितनी भी इससे पहले की वीडियोज़ हैं, मतलब पारा नंबर 9 की जितनी भी वीडियोज़ हैं, सारे सबक इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिए हैं ताकि आपके लिए आसानी रहे। तो आप जो हैं इस डिस्क्रिप्शन को ओपन करके तमाम सबक सुन सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं पारा नंबर 10। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फ़अन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल क़ुरबा वल्यतामा वल्मसाकीनि वब्निस सबीली इन कुन्तुम आमन्तुम बिल्लाहि वमा अंज़लना अला अब्दिना यौमल फ़ुरक़ानी यौमल तक़ल जमआनी वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इज़ अंतुम बिलउद्वति दुनिया वहुम बिलउद्वतिल क़ुस्वा वर्रक्बु अस्फल मिनकुम वलौ तवाअदतुम लख्तलफ्तुम फिल मिआदी वलाकिन लियक़ज़िय अल्लाहु अमरन कान मफ़ऊलन लियहलिक मन हलक अन बैशिनतिन वयहया मन हय्या अन बैशिना वइन्नल्लाह लसमीउन अलीम। इज़ युरीकहुमुल्लाहु फी मनामिक क़लीला वलौ अराकहुम कसीरन लफ़शिलतुम वलतनाज़अतुम फिल अम्रि वलाकिन्न सल्लम इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। वइज़ युरीकुमुहुम इज़ इल्तक़ैतुम फ़ी अअयुनिकुम क़लीलन वयुक़ल्लिलुकुम फ़ी अअयुनिहिम लियक़ज़िय अल्लाहु अमरन कान मफ़ऊला वइलल्लाहि तुरजउल उमूर
ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاصبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بصير والله بما يعملون محيط.